बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सब कैसे हैं? आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। बहुत मज़े के तबसरे आते हैं, कभी कभी दिल खुश करने वाली दुआएं भी मिलती हैं। लाइक एक दुआ नौरीन जैज़ ने की है। जैज़ इनका नाम नहीं होगा, उन्होंने अपना वो डीपी रखा हुआ है। वो कहती हैं कि आप सलामत रहें, आप वो रहनुमाएँ हैं जो हमारे दिलों की तारों को छेड़ते हैं, ज़िंदगी गुजारने के बेहतरीन तरीके बताते हैं। और मैं सच कहूँ, ज़िंदगी के कई सारी नेकियां आपकी वजह से सरजद हुई। बहुत शुक्रिया। तहमीना कहती हैं कि आप लाइव सेशन में नहीं आ रहे। मेरा बच्चे बस थोड़ी हुई है दिक्कत, इंशाल्लाह आप उसको रेगुलर करते हैं। और मेरी अम्मी मेरी बेहतरीन राजदान है और मेरे शौहर भी मेरे बेहतरीन राजदान हैं। अगर मेरे पास कोई राज आए तो मैं उसको अमानत के तौर पे रखती हूँ, जो मैंने आपसे सीखा। रबीहा रहमान कहती हैं इस्लामिक वैल्यूज़, आई डोंट नो कि लड़की है या लड़का, वो कहते हैं कि बदतमीज़ी ना मर्द को ज़ेब देती है ना औरत को ज़ेब देती है। बीबी सलमा कहती हैं आपसे बेहतर कोई नहीं समझा सकता। मेरे बेटे कौर, आप खुद भी हो सकते हो, यानी जब बंदा सीख लेता तो आप उससे बेहतर कर सकते हो। सर, ज़रूरी नहीं कि अमीर और पढ़ी लिखी लड़की ज़ुबान दराज हो, दिल वाला ये ज़ुबान दराजी गरीब लड़की भी कर सकती है। मेरा ख्याल हमने कभी अमीर गरीब की तो शर्त ही नहीं लगाई। जिसके अंदर भी ईमान कमज़ोर होगा, तरबियत कमज़ोर होगी, वो ज़ुबान दराजी करेगी। ज़ुबान दराजी तो बेसिकली बद लिहाजी की वजह से होती है। मिस क्रीम ने पूछा है कि सर, आपको जब लोग मुख्तलिफ बातें बताते हैं तो कभी बहुत दुख हुआ? बिल्कुल हुआ, कई बार हुआ। मैं आपको सच बताऊं, कई घंटे में उस दुख की ट्रांस से नहीं निकल सकता। यानी मेरे मावन कभी आते हैं तो उस लम्हे कई दफ़ा ऐसा होता है कि मैं अपनी आंखों की नमी को छुपा रहा होता हूँ। हम नॉर्मल लोग हैं। जब किसी को बहुत दुख और तकलीफ़ पहुँचती, मुझे याद है एक बच्ची ने मुझसे ऑस्ट्रेलिया से रब्ता किया। उसने कहा सर, मेरा मियाँ चाहता है कि मेरा तीसरा बच्चा हो, अब मैं बच्चा नहीं चाहती। तो मैंने उससे कहा कि तुम्हारे पहले क्या? उसने कहा पहले 2 बेटे। मैंने पूछा कि अल्लाह ने 2 बेटे दिए, अब इंशाल्लाह बेटा मिलेगा। तो चूँकि लगता है मुझे कि आपके फैमिली में आपके मियाँ के स्पर्म्स अच्छे हैं। उसने कहा मसला ये नहीं है, मसला ये कि जब से मैं यहाँ आई हूँ मेरे घर में कभी बाज़ार से ताज़ा चीज़ नहीं आती। मेरे घर का हर चीज़, यानी कपड़ों से लेके जो इतनी इस्तेमाल की चीज़ें, ये सभी लोगों की फेंकी हुई चीज़ें हैं। लोग अपने, जैसे हमारे यहाँ डस्टबिन होते हैं, तो बैरूनी दुनिया में, यूरोप में, अमेरिका में, बरतानिया में डस्टबिन के साथ एक और खाली डस्टबिन होता है जिसमें लोग अपने सोफे तक, यानी एक चीज़ उन्हें अच्छी नहीं लगी, पुरानी हो गई, नहीं लाए, तो अपना टेबल उठाएंगे, कुर्सी उठाएंगे, तो जाके वहाँ रखाएंगे। और नीयत ये होती है कि जो मुस्तहिक हो, जो डिज़र्व करता हो, वो वहाँ से ले ले। लोग अपने जूते, कपड़े, बाज़ तो पाकिस्तानी ऐसे जालिम हैं कि वहाँ से शाम को वो सब उठाते हैं और अपने घर में ज़रूरत हो या ना हो, यानी वो कर रहे हैं कि जो ज़रूरत नहीं थी वो छोड़ा है। तो ये होता है कि जब मैं पाकिस्तान जाऊँगा, अपने भाई को और घर वालों को उनके जूते, वो जो जूठे जूते हैं, देखें हमारे यहाँ लेंडे का सामान आता है, ये भी इसे एक ख़ास लफ्ज़ इसके लिए कहा जाता है जो लोगों ने फेंका हुआ होता है। इसी तौर पे बैरूनी दुनिया में किताबें भी फेंकी जाती हैं, दान की जाती हैं, पूरे ट्रालर होते हैं और उनको वो रद्दी में नहीं बेचते। फिर दुनिया की मुख्तलिफ जो यूनिवर्सिटियाँ हैं, कुछ यूनिवर्सिटियों को मैं जानता हूँ पाकिस्तान में जिनके बड़े अच्छे ताल्लुकात थे, तो वो पूरे ट्रालर के ट्रालर मंगवाते थे। फिर कई हफ्ते वहाँ जो लाइब्रेरियन थे वो हमारे दोस्त थे, तो कभी मैंने जाना तो उस ज़माने में वो सॉर्टिंग कर रहे होते थे कि ये रखने वाली हैं, ये नहीं रखने वाली, ये बहुत, उसमें बहुत अच्छी माल भी होता था और ये कम अच्छी हैं। कभी कभी बाकियों को वो बाहर लगा देते थे कि जिसका जी चाहे उठा के ले जाए। ये तर्ज़ अमल। इसी तौर पे पाकिस्तान में एक दुकान है गुलबर्ग में, लेफ़्ट ओवर यूँ समझ लें, कपड़ों का लेफ़्ट ओवर, किताबों का लेफ़्ट ओवर। अब उस बच्ची ने कहा कि सर, मेरे दोनों बेटे, मैं तरस गई हूँ कि मेरा मियाँ कभी खुद पल्ले से खर्च करके इनके लिए नए कपड़े लेके आए। वहाँ से लेके आते हैं, फिर मेरे ज़ुम्मे होता मैं उनको धोती हूँ, अगर छोटे करने हो तो छोटे करती हूँ। मेरा दिल खून के आंसू होता है। मेरा ख़ानदान बहुत अमीर नहीं था, पर हमने कम पहना
پر نیا پہنا. عید شبرات پہ ملتا تھا جب بعد میں, ہم نے لوگوں کی جوٹھن نہیں پہنی ہوئی, یعنی پھینکے ہوئے کپڑے ہم نے وہ نہیں پہنے. اب جب میرے بچوں کو یہ پہننا پڑتا ہے تو میں اپنے آپ کو اتنا ڈی گریڈڈ سمجھتی ہوں, اتنی مجھے تکلیف ہوتی ہے. تو اب جب یہ میرے تیسرے بچے کے لیے بھی مجھ پہ زور دے رہے ہیں تو میں نے اس سے کہا کہ یہ مجھے شک ہے کہ بچوں کی محبت میں آپ پہ زور نہیں دے رہے, تو کیا آپ کا اکاؤنٹ بنا ہوا ہے؟ اس نے کہا بنا ہوا ہے. میں نے کہا اس کا اے ٹی ایم کہاں ہے؟ میں نے کہا میرے پاس تو نہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ یورپی دنیا کے سارے ملک جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو کہیں یوروز ہیں کہیں ڈالرز ہیں, $500 ماہانہ بچے کی ماں کو بھی دیے جاتے ہیں, اور چھوٹا بچہ تو $300 ملتے ہیں, پھر تھوڑا بڑا ہو جائے تو $100 ماہانہ ملتے ہیں. یہ اسے فلاحی اسٹیٹ ہوتی ہے, یہ وہ ہے. لیکن اب سوچئے یہ خیرات ہے. اگر اللہ نے آپ کے ہاتھ پاؤں سلامت دیے, پاکستان سے گئے اور آپ نے وہاں پڑھائی, عمدہ پڑھائی کی, یعنی چھوٹی موٹی بھی نہیں, آپ اپنی اس پڑھائی میں ایکسٹریم کی جو آخری ڈگری ہے وہ کر رہے ہوں, اور اندر سے آپ اتنے چھوٹے ہوں, اتنے گھٹیا ہوں, ان 8-10 لاکھ روپے کا کیا کرنا آپ نے جو ہر مہینے آپ کما رہے ہو, لیکن لوگوں کی جھوٹ لا کے آپ اپنے بچوں کو دیتے ہو. اس نے کہا کھانے پینے کی چیزیں تک یہ اٹھا لاتا ہے, اور کبھی کبھی مجھے ساتھ لے کے جاتا ہے. ہم پھر وہاں سے ڈھیر ساری چیزیں اٹھا کے, اور اگر کوئی آس پاس پاکستانی کمیونٹی کی ہو تو اس وقت یہ نہیں کرتا, اور اگر دوسرے ہوں, آپ سوچئے کہ ایک آپ اللہ سے یہ مانگتے ہو کہ اللہ آپ کو دینے والا رکھے, تو اس کا اجر اور ہے, اس کی قوت, اس کی خوشی اور ہے. اور ایک یہ کہ آپ نے لوگوں کی جوٹھن اٹھانی ہے اور پھر اپنے بچوں کو پہنانی ہے. تو مجھے تو اس پہ بہت دکھ ہوا تھا, یعنی وہ جو اس کے آنسو تھے, سچی کہوں مجھے لگتا تھا کہ وہ بچی رو رہی ہے اور میرے دل پہ گر رہے ہیں, چونکہ وہ جو مزری وہ روز سہتی ہے وہ اپنی میاں کو نہیں بتا سکتی, اسے چھٹ بھی نہیں سکتی, اور ظاہر واپسی کا بھی کوئی امکان نہیں تھا. جو میں نے کیلکولیٹ کیا کہ وہ مہینے کے اپنے دونوں بچوں کے جو ڈالرز تھے وہ بھی میاں لیتا تھا, بیوی کے جو آتے تھے وہ بھی میاں لیتا تھا. اس نے اپنی بیگم کو ابھی تک بطور بیگم وہاں رجسٹرڈ بھی نہیں کروایا تھا. میں پاکستانی بچیاں جو باہر جاتی ہیں ان کو بطور خاص کہتا ہوتا ہوں کہ جاتے ہی آپ برطانیہ جاؤ, آپ آئرلینڈ جاؤ, ڈنمارک جاؤ, سوئٹزرلینڈ جاؤ, وہاں کی زبان سیکھیں, اس کے کورسز کریں. آپ کو علم ہونا چاہیے کہ آپ کے رائٹس کیا ہیں. اگر کوئی آپ کو وہاں دبائے اور آپ پہ زیادتی کرے تو اللہ نے وہاں آسانی یہ کی ہوئی ہے, آپ خود مختاری سے, عزت سے, اور اپنی زندگی بھی گزار سکتے ہو, اپنے بچے بھی پال سکتے ہو, جاب بھی آپ کو سرکار دے دے گی, گھر بھی دے دے گی. پیسے تو ظاہر ہے وہ دے ہی رہے ہوتے ہیں, یعنی $400-500 اگر ایک بچے کا مل رہا ہو تو آپ اچھی سکون کی زندگی گزار سکتے ہیں. پر یہ جو رو رو کے زندگی گزرتی ہے اس سے بچ سکتے ہو. مجھے زیادہ افسوس ہوا تھا کہ اگر اس بچی کی ماں کو پتہ چلے, اس کے باپ کو, اس کے گھر والوں کو پتہ چلے کہ ہماری بیٹی جس گھر کو ہم نے عزت دار سمجھ کے دی تھی, اس گھر کا لڑکا جو وہاں آپ سوچئے 1 ملین تک کما رہا ہو, پر دل اس کا ایسا کسی کمی والا دل ہو, اس کا کوئی کیا کرے. تو ایسے میں جب یعنی بعض دفعہ فزیکل لوگوں پہ زیادتی ہوئی ہوتی ہے, بعض دفعہ ایموشنلی, بعض دفعہ انٹلیکچولی. اب اس جیسی بچیوں کے ساتھ جب دکھ, اس بیچاری نے پاکستان میں اپنے کسی عزیز سے کہہ کے فیس پے کروائی, کہ ظاہر اس کے پاس تو نہیں تھے. پھر میں نے اسے کہا کہ تم اپنا اکاؤنٹ کھولو یا رپورٹ کرو, اے ٹی ایم تمہارے پاس اپنا الگ سے آنا چاہیے, اور جو وہاں کی سوشل ویلفیئر ہے, ایون اگر آپ کا بچہ کسی ڈے کیئر سینٹر میں پڑھ رہا ہو اور آپ ڈے کیئر سینٹر کی کسی ٹیچر سے کہہ دو کہ آئی ایم ناٹ ہیپی, مائی ہسبینڈ از ناٹ ٹریٹنگ می ویل, تو وہ فوراً رپورٹ, یہ ان کے ذمے ہے, وہ فوراً رپورٹ کرے گی. فلائی اسٹیٹ کیا ہوتی ہے حفاظت کرنے والی, وہ فوراً رپورٹ کرے گی, آپ کے گھر لوگ پہنچیں گے. تو ضروری نہیں ہے اس پہ ڈیورس ہی ہو, اس پہ لڑائی ہو, اس کو تنبیہ بھی کی جا سکتی ہے کہ جو اس کا حق ہے بیوی کا, بچوں کا, وہ اس کو دے. اس کا اے ٹی ایم اس کے پاس ہونا چاہیے, ادھر نہیں ہونا چاہیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.